बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ। ये हफ़्ता कैसा होगा? ये हफ़्ता जो कि शुरू होगा 16 सितंबर से 21 सितंबर के दरमियान कंसेरियन के लिए कैसा होगा? आगे बढ़ने से पहले अगर आप यूट्यूब पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर फेसबुक पे हैं तो लाइक कर दीजिएगा, अगर टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। अगर इस प्रोग्राम में कोई बात अच्छी लगे तो किसी व्हाट्सएप ग्रुप या किसी दोस्त को शेयर कर दीजिएगा। नंबर 3, अगर कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो नीचे हुए दिए हुए नंबर पर 030793259946 हमजा भाई से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें और अपना मसला डिस्कस करें। तो स्टार्ट करते हैं। कंसेरियन आपके असेंडेंट में मून और जुपिटर 16 एंड 17 सितंबर 2 दिन मून आपके असेंडेंट में और पहले का लॉर्ड पहले घर में 7 जुपिटर बैठा है। 2 इसको सैटर्न की स्केल भी है, लेकिन इसका मीडिएटर अपने घर में बैठा है, तो इसलिए इट विल बी अ गुड रिजल्ट। आप मेंटली बहुत रिलैक्स होंगे, बहुत अफेक्शनेट होंगे, बहुत ही ठंडे होंगे, ईमानदारी होगी, मज़हब गालिब होगा, ऑनेस्टी आपके ऊपर गालिब होगी, स्ट्रेट बहुत होंगे, किसी का बुरा नहीं सोच सकते, वार्म हार्टेड होंगे, हर एक के साथ बड़े उठ के मिलेंगे। आप पॉजिटिव आपकी होगी, ऑप्टिमिस्टिक होंगे। तो ये जितनी मैंने बातें आपको बताई हैं सारी एक अच्छे इंसान वाली बातें, प्यार मोहब्बत से बात करते हुए नज़र आते हैं और बड़ा आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल होगा। आप डिसीजन मेकिंग में बहुत अच्छे होंगे, प्लानिंग बड़ी अच्छी करेंगे। और आप बट एक नेगेटिव चीज़ होगी कि अपनी अकल का रोब सब पे डालते हुए अपनी मर्ज़ी करेंगे, जो आपके लिए नुकसानदेह है। इसके अलावा सोचने का अंदाज़ आपका बॉर्न नेचर होगी, जो प्योर कंसेरियन होगी। आपका एटीट्यूड, ठाट, वज़ाकत बहुत अच्छा होगा। एप्टीट्यूड आपकी बहुत अच्छी होगी। आपका डिस्पोजिशन और मेंटल कैपेबिलिटी बहुत अच्छी होगी। स्ट्रेचर, विल पावर, मोटिवेशन आपकी बहुत अच्छी होगी। मुसम्मम, मरादा, अज़म जिसे डिटर्मिनेशन कहते हैं, बहुत अच्छा होगा। बड़े खुद अतमादी के साथ पेश आएंगे। अगर मैं ये सारी बातें करनी तो बड़ा लंबा हो जाएगा। वो काफ़ी अपने मामलात को सही करते हुए नज़र आते हैं और अपने फ़ैसले खुद करते हुए नज़र आते हैं। मूड स्विंग बहुत होगा और यहाँ पे कोई ना कोई अपनी ज़ाती काम को, अपनी अपलिफ्ट भी की तरफ भी तवज्जो देंगे। उसके बाद 18-19 मून लियो में है, दूसरे घर में, और दूसरे का लॉर्ड तीसरे घर में गया हुआ है। अच्छा, यहाँ पे आप बड़ा वज़ा कता आपकी बहुत। मून जब लियो में होता है तो बंदा बहुत ही फैशन करता है, अच्छे कपड़े पहनता है, रख रखाव होता है, कपड़े पहन के उसको कैरी भी करता है और चेहरे पे बड़ी उसके रख रखाव होगा। ख़वातीन बड़ा अच्छा मेकअप करेंगी, बड़ा अच्छा। वो अहमद जो मेरा पोता है ना अजान, वो कहता है लिप्पी लगनी हुई चाहिए। दादी को भी कहेगा, पुप्पी को भी कहेगा, वालदा को भी कहा। तो बड़ी लिप्पी शिप्पी लगा के आप कंसेरियन आप डील करेंगे, क्योंकि दूसरा घर है तो ख़वातीन ख़ास तौर पे सज धन के रहेंगी। और यहाँ पे दूसरे का लॉर्ड जब तीसरे में जाता है तो कोई ना कोई चीज़ सीखने पे खर्च करेंगे, कोई ना कोई इल्म की राह तलाश करेंगे और कोई ऐसा बात करेंगे जिससे आप यू विल गेट इम्पोर्टेंस इन दी सोसाइटी। और कोई ना कोई नई चीज़ सीख कर उस पर तहकीक करना आप लगे रहेंगे, उस पर आप बड़े खुश होंगे। आप अपने वालिदैन के लिए बड़ी नेमत साबित होंगे। मीडिया, साइंस, टीचिंग, रिसर्च, कंसल्टेंसी, ये लोग जो कंसल्टेंट हैं या इसमें इनको बहुत बेहतरी होगी। और आप अगर आप नहीं भी हैं तो आप इसमें काफ़ी दिलचस्पी लेंगे। छोटे बहन भाई और नौकरों पर बड़ी शफकत करेंगे, उनको हेल्प करेंगे, उन पर पैसा खर्च करेंगे, छोटे छोटे सफ़र करेंगे। घूमना फिरना, दूसरे शहर में जाकर खाना खाना, गाने गाना, मौज मस्ती करना, ये 2 दिन में इसके पूरे चांस है। जैसे लाहौर वाले गुजरांवाले चले जाते हैं, गुजरांवाले लाहौर आ जाते हैं, कसूर चले जाते हैं। ये इसी तरह ही आप किसी दूसरे शहर में जाएंगे, रास्ते में बड़ा उल्ला गुल्ला और मौज मस्ती करते हुए, म्यूज़िक सुनते हुए जाएंगे। मूड स्विंग बहुत अच्छा होगा। ससुराल यात्रा भी हो जाएगी, ससुराल की तरफ से भी आपको कोई ना कोई फ़ायदा हो जाएगा।
اور یہاں پہ ایک دوسرا گھر آمدنی کا ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کے فنانشیل گین ہوں گے اور کوئی نہ کوئی آپ کا بینک بیلنس میں بھی انکریز ہو جائے گی. گورنمنٹ میں کام کرنے والے لوگ یا گورنمنٹ کنٹریکٹر، ان کے رکے ہوئے چیک نکل جائیں گے، ٹی اے پاس ہو جائیں گے، ان کے کوئی آنریریم مل جائے گا یا ان کے کوئی دبے ہوئے پیسے ایریئر وغیرہ بھی نکل آئیں گے. دس از دی بیسٹ ٹائم ٹو گیٹ منی. جو ان کی لیگل منی ہے وہ ان کو ملتی ہوئی نظر آتی ہیں. آگے پھر 2021 2 دن سیٹرڈے سنڈے 5 سیارے آپ کے تیسرے گھر میں، سن اور مون، وینس، مرکری پر ان کے ساتھ کیتو بیٹھا ہوا. اور ایک تو آپ کا کیتو جو مرکری کے ساتھ ہو تو آپ کو الرجی کراتا ہے، سکن کے پرابلم کرتا ہے. تو ایک تو آپ کا گلا خراب ہوگا، سنیزنگ کریں گے، آپ کے کندھوں میں درد رہے گا اور کوئی نہ کوئی الرجی، یا یہاں پہ کوئی گردن پہ کوئی نہ کوئی آپ کو الرجی ہو سکتی. تو یہ کوئی کیونکہ میڈیٹر اچھا ہے، اس سے ٹیمپریری ہوگا، صبح آئے گا تو اگلے دن غائب ہو جائیں گے، تو اس لیے پریشان نہیں ہونا. آئی کیو لیول بہت تیز ہوگا، بہت تیز ہوگا، آپ کا سمجھ سے باہر ہوگا، آپ چیٹر باکس ہوں گے، بولتے جائیں گے، کسی کو دوسروں کو اپنی بات میں دخل دینے کی نہیں کریں گے. اگر آپ کا ایگزام ہے تو کمال کا ایگزام ہوگا. تیسرے کا لارڈ تیسرے میں ہوتا ہے تو بندہ ریسرچ میں خوش ہوتا ہے اور سیکھتا ہے اور اچھا اپنے آپ کو پریزنٹ کرتا ہے. جیسے ٹیچرز، رائٹر، ریسرچ اسکالر، میڈیا کے اینکر، سنگرز، اداکار، یہ بڑی کامیاب ہوں گے. ان کے چھوٹے چھوٹے سفر رہیں گے اور اپنے ملازمین کے ساتھ بھی ان کا بہت اچھا رویہ ہوگا. اس کے علاوہ ان کی ذہانت بہت کام کرے گی. مڈل ایجوکیشن والے لوگ اپنی تیاری کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اسٹیمنا بڑا اچھا ہوگا اور ان کی کمیونیکیشن سکل، بولنے کی سکل، کارسپونڈنس لکھنے کی سکل بہت اچھی ہوگی. اور کوئی نہ کوئی میڈیا کے جو لوگ ہیں یا کالم نگار یا صحافی بہت ایکٹیو ہو کے، بڑا پازیٹیو ہو کے اپنے معاملات کو نکالیں گے. لیکن کیونکہ سن کیتو تو تھوڑی سی شرارتیں بھی کریں گے، تھوڑی سی لگائی بجائی بھی کریں گے، ککڑ بھی لڑا دیں گے ٹی وی پہ، دو بندوں کو آپس میں بڑھا دیں گے اور پھر چسکے لیں گے اپنی ریٹنگ کے لیے. کالمنس جو آپ کالم لکھیں گے بڑا، اور اس پہ تنقید ہو سکتی ہے کیونکہ بڑے تیکھے الفاظ کا استعمال ہوگا. اور بعض لوگ انڈر کارپٹ کہنا کچھ، کریں گے کچھ، دکھانا ہی کھبی مارنی سجی، اس پہ بھی رہیں گے. ٹرانسپورٹ بزنس والے اور بول کر پیسہ کمانے والے، وربل ایکسپریشن، مارکیٹنگ کے وکلا حضرات، یہ تو اپنی سمجھ نہیں آنے دیں گے اور اپنا کام نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو کنسیرین ویکینڈ آپ کا بڑا ذرا بھاگ دوڑ میں گزرے گا، ٹک کے نہیں بیٹھیں گے کیونکہ کیتو بھگاتا ہے، دوڑاتا ہے، سازش کراتا ہے اور ذہنی طور پہ تھکاتا بھی ہے. تو اس لیے جتنا سکون سے رہیں گے اتنا ہی آپ کو فائدہ ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.